अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू कासमी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। जैसे कि आप देख ही रहे हैं, हमने पीछे जो डेकोरेशन की है, मतलब सस्ता मजबूत टिकाऊ, कि हमने बलून्स लगाकर और हम आपको जो है मुबारकबाद देना चाहते हैं इंडिया के इंडिपेंडेंस डे की, यानी कि इंडिया की जो जश्न आज़ादी आज मनाई जा रही है उसकी बहुत बहुत हमारी तरफ से मुबारकबाद आप लोगों को। और हमारे साथ जी हमें ज्वाइन किया है फ़खर यूसुफजई ने। फ़खर को आप सब जानते ही हैं, फ़खर जर्नलिस्ट भी हैं, फ़खर का अपना यूट्यूब चैनल भी है और एक टीवी चैनल के साथ भी काम कर रहे हैं। तो इससे पहले कि हम बातचीत में आगे बढ़ें, मेरा आज बड़ा प्लान था। सबसे पहले बहुत शुक्रिया फ़खर कि आज आपने ज्वाइन किया। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आरजू, थैंक यू वेरी मच। फखर आज मेरा हाँ, बड़ा फखर बड़ा मैंने आज प्लान किया था। मैं पहले आपको अपनी दुख भरी कहानी सुना दूं कि आज बड़ा मेरा प्लान था कि जी वो मैं सुबह सुबह निकली और मैंने जाके ये बलून्स जो हैं वो ढूंढे के जी फ्लैग तो मिला नहीं। पाकिस्तान में भारत का फ्लैग मिलना ज़रा मुश्किल हो जाता है, तो मैंने सोचा चलो एक सस्ता मजबूत टिकाऊ काम किया जाए और मैंने जाकर ये बलून्स ले लिए। और उस वक्त से मैं सोच रही थी कि मैं शो बनाऊंगी आपके साथ और हम बात करेंगे भारत की। और हमारा मतलब जैसे कहते हैं हमारा पड़ोसी भी है, उधर बहुत सारे हमारे दोस्त भी हैं, हम उनकी भी बात करेंगे। और हम बड़ा अच्छा सा एक हमने प्लान किया था शो बनाने के लिए, लेकिन सुबह से फ़खर इतनी टेंशन है, आपको मैं क्या बताऊं, जो अफगानिस्तान में हो रहा है उस पे हम बात करेंगे। और इतनी टेंशन है कि यकीन करें कि मैंने कुछ खाया भी नहीं है, सिर्फ मैंने 2 प्लेट बिरयानी, 5 समोसे और 2 जो है वो क्रीम रोल खा के मैं बैठी हूँ। और ये देखिए फ़खर, ये यानी ये 5वां गिलास है जूस का जो मुझसे पिया नहीं जा रहा और मैं बहुत सख्त टेंशन में हूँ। और मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। और आपका क्योंकि एरिया भी ऐसा है केपीके का जिसके बारे में बहुत कहा जाता है कि अफगानिस्तान के साथ अटैच्ड है, किस तरह देख रहे हैं आप सूरत हाल को? काबुल भी सुना है कैप्चर कर लिया है, बल्कि वहां की जो सबसे बड़ी जेल है वहां तक अफगानी या तालिबान वहां पहुंच गए हैं और अब वो वहां से अपने बिल्कुल। कैदियों को भी निकाल रहे हैं। क्या कहेंगे आप? सबसे पहले थैंक यू वेरी मच आरजू एंड कंग्रेचुलेशन टू ऑल द इंडियन फ्रेंड्स एंड इंडियन पीपल फॉर देयर इंडिपेंडेंस डे। 15 अगस्त है आज। मैंने वैसे ट्विटर पे भी लिखा, लेकिन क्योंकि आपने इस प्लेटफॉर्म पे बात की और बड़ी खूबसूरत डेकोरेशन आपने की है, तो यकीनन मैं उनको मुबारकबाद दूंगा इस प्लेटफॉर्म से। और फिर आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। और आपने बात की अपने जूसेस और इन चीजों की, तो जब मतलब वैसे डॉक्टर को आपको बताना चाहिए, कंसल्ट करना चाहिए कि मतलब आपका क्या मसला है, कि मतलब सिर्फ 5 गिलास जूस के पी सकती हैं और 5 समोसे और मतलब 2 प्लेट बिरयानी। तो इसके लिए जैसे डॉक्टर से अगर आप कंसल्ट कर ले तो शायद कोई आपको मशवरा दे दे कि मतलब और क्या हो सकता है। खैर, नहीं, सिर्फ टेंशन है मगर, ये सिर्फ टेंशन है। जिस दिन टेंशन ठीक हो गई मैं ठीक से खा पी पाऊंगी, बिल्कुल यही बात है। मेरे ख्याल टेंशन तो इस रीजन में सबकी टेंशन ये थी कि तालिबान जो है वो पहले कह रहे कि वो शेर आया, लेकिन वो शेर वाकई अब इस वक्त आ चुका है। और मतलब इस वक्त वो काबुल में मौजूद है। काबुल को उन्होंने मतलब इस तरीके से कब्जा नहीं किया हुआ। उनकी बातचीत हो गई और आपस में एक एग्रीमेंट भी हुआ कि यहाँ पे हम कोई वायलेंस नहीं करेंगे, कोई गन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। और हुकूमत अशरफ गनी साहब ने भी, हालांकि अशरफ गनी साहब को पहले भी बताया गया था कि यार आप रिजाइन कर दो, ये मुल्क ज्यादा कीमती है कि आपकी हुकूमत ज्यादा कीमती है। क्योंकि अगर ये मुल्क रहेगा तो ये तालिबान, ये अशरफ गनी साहब, हामिद करजई साहब, रशीद दोस्तम साहब, हनीफ अतमर साहब, अमरुल्लाह साले साहब, जितने भी हैं वो सारे, क्योंकि इस मुल्क से है ना, अगर खुदा न खास्ता अफगानिस्तान नहीं होगा तो फिर ये लोग क्या करेंगे? ये जाके उज्बेकिस्तान में अपना ये सारा कुछ करेंगे, क्या पाकिस्तान में करेंगे या क्या हिंदुस्तान में करेंगे या क्या क्या करेंगे? तो मेरे ख्याल में मुल्क का होना सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, वो होना जरूरी है। अगर वो है तो मेरे ख्याल में ये सारी चीजें हो सकती हैं। और हुकूमतें आती जाती हैं। अशरफ गनी साहब को मेरे ख्याल पहले सोचना चाहिए था, और अशरफ गनी साहब को ये चीज बिल्कुल आरजू क्लियर थी कि तालिबान वहां पे आ रहे हैं, अमेरिका ने उनसे हाथ उठा लिया था। और अमेरिका को भी ये चीज पता थी। अगर कोई कहता है कि अमेरिका को ये चीज पता नहीं थी या दुनिया की दूसरी ताकतों को ये बात पता नहीं थी, सबको पता था, लेकिन सबने आंखें बंद की हुई थी। वो कहते यार पता नहीं ऐसा, मतलब क्योंकि एक स्पेकुलेशन शुरू में ये थी कि 6 महीने लगेंगे, साल लगेंगे, लेकिन मैक्सिमम उनको 15 से 20 दिन लगे टोटल अफगानिस्तान को कैप्चर करने में, और वो इस वक्त आ चुके हैं।
میرے خیال سے اب ایک واحد راستہ یہ ہے کہ ان کو مین سٹریم کیا جائے. اس کے علاوہ کوئی اور راستہ دنیا کے پاس نہیں ہے. لوگ اپنے ڈپلومیٹس کو نکال رہے ہیں. رشیا نے اعلان کر دیا کہ ہم اپنی ایمبیسی کو بند نہیں کریں گے, ہمارے لوگ وہاں پہ کام کر رہے ہیں اور بڑے آرام سے کام کر رہے ہیں, ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے. پاکستان کی ایمبیسی بھی وہاں پہ آپریشنل ہے اور انہوں نے کہا کہ ہمارا جو ڈپلومیٹک سٹاف ہے وہ بھی وہاں پہ رہے گا. اس کے ساتھ ساتھ امریکہ نے اپنے لوگوں کو اسپیشل ہیلی کاپٹرز بلوا کر اس کو ایمبیسی سے اٹھایا اور ایئرپورٹ وہ لے کے چلے گئے. اور دوسری بات یہ کہ اس وقت پاکستان کے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے 2 جہاز جو ہیں وہ کابل ایئرپورٹ پر پھنسے ہوئے ہیں اور ان کو ٹیک اپ کی اجازت نہیں دی جا رہی. تقریباً راؤنڈ اباؤٹ آن بورڈ اس پہ 499 پیپل آن بورڈ ان دیز دوز 2 planes, اور اس میں زیادہ تر مطلب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ اس کے اندر زیادہ سے زیادہ ڈپلومیٹس بیٹھے ہوئے دوسرے کنٹریز کے جو وہاں سے کابل سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں وایا اسلام آباد. بہت زیادہ جرنلسٹ جو ہے اس کے لیے 2 دن پہلے انٹیریئر منسٹری پاکستان نے اناؤنس کیا کہ ان کے لیے ویزا پالیسی جو ہے وہ ریوائز کی پاکستان نے, کہ جو لوگ پاکستان کے راستے اسلام آباد وایا لاہور یا وایا کراچی اپنے کنٹریز میں جانا چاہتے ہیں کابل سے تو ان کو ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے. تو سچویشن یہ ہے کہ اس وقت طالبان پورے افغانستان کو لے چکے ہیں اور وہ چیزیں جو ہم مطلب سنتے تھے یا باتیں ہم کر رہے تھے کچھ دن پہلے کی بات ہے, زیادہ پرانی بات نہیں ہے. ہمارے ہندوستانی دوست یا ہندوستان کے ٹی وی چینلز پہ ہم بیٹھ کے بات کرتے تھے اور میرا یہی سٹانس تھا کہ یار وہ کیپچر کر رہے ہیں اور بہت تیزی کے ساتھ وہ لے رہے ہیں. کوئی نہ کوئی سٹینڈ لینا پڑے گا ساری دنیا کو. جو بڑے ممالک ہے اس میں ہندوستان کا بھی بہت بڑا رول ہوتا ہے رہے گا. چائنا ہے, رشیا ہے. میں نے کہا کہ بھائی ان ملکوں کو بیٹھ کر طالبان کے بڑوں کے ساتھ بیٹھ کر, اور ایک یار کیونکہ مطلب عام بندہ مر رہا ہے, ایک طرف طالبان لڑ رہے ہیں دوسری طرف افغان فوج لڑ رہی ہے, لیکن نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ عام آدمی کا. اور آرزو سیو دا چلڈرن کی 2 دن پہلے کی رپورٹ آئی ہے کہ 72,000 بچے یہ متاثر ہوئے ہیں اس پہل سے جو جنگ ابھی ہوئی ہے. مطلب میں آپ کو 15-20 دن یا 1 مہینے کی سٹوری بتا رہا ہوں کہ لوگ مختلف علاقوں سے, کندہار سے, ہلمند سے, بامیان سے, مختلف علاقوں سے وہ لوگ ٹریول کرتے ہوئے بیچارے جو ہے کابل پہنچ رہے تھے, کیونکہ کابل میں نارمل تھے حالات, یا ابھی بھی نارمل ہی ہے, باقی افغانستان کے مقابلے میں وہ والے حالات نہیں ہیں. تو وہ لوگ بیچارے سڑکوں پہ, فٹ پاتھوں پہ, کیونکہ ہماری رپورٹنگ ٹیم کیونکہ وہاں پہ موجود ہے افغانستان کے اندر تو ان سے بات ہوتی رہتی ہے. تو انہوں نے مطلب میرے ساتھ نیوز میں پیپر دے رہے تھے تو کہہ رہے تھے کہ یار لوگوں کی حالت جو ہے وہ بیچارے مطلب کوئی فٹ پاتھوں پہ کوئی سڑکوں پہ کابل کے رہ رہے, کیونکہ ان کے پاس اتنی آبادی تو نہیں ہے. اور اگر اسلام آباد کے اوپر ہم یہ ایک مثال دے رہا ہوں کہ پشاور کی پوری پاپولیشن کو کہہ دیں کہ آپ اسلام آباد ٹریول کر جاؤ, تو اسلام آباد میں کدھر وہ رہیں گے؟ لازمی بات ہے کوئی پارک میں رہے گا, کوئی فٹ پاتھ پہ رہے گا, کوئی روڈ پہ رہے گا. تو المیہ ہے. لیکن افسوس کے ساتھ کہ میں اکثر لوگوں سے کہتا ہوں کہ یار یہاں کے لوگوں کا جو خون ہے نا وہ بہت زیادہ سستا ہے. سچی بات ہے. اگر یہ چیز جو افغانستان میں ہم دیکھ رہے ہیں, ویسے تو 50 سالوں کی سٹوری ہے, لیکن اگر دنیا کے کسی اور ملک میں ہوتا تو یہ لوگ اس طریقے سے خاموش رہتے, امریکہ اس طرح خاموش رہتا, یا یورپی یونین اس طریقے سے خاموش رہتے. ہم ایشینز کو چھوڑ دیں, ہندوستان کو بھی سائڈ پہ کر لیں, پاکستان کو بھی سائڈ پہ کر لیں, بنگلہ دیش سری لنکا کو بھی سائڈ پہ کر لیں, سب کو سائڈ پہ کر لیں, لیکن کیا یہ اس طریقے سے خاموش رہتے؟ کبھی نہ رہتے. لیکن افسوس کے ساتھ کہ افغانیوں کا خون پہلے بھی بہا ہے, بلکہ ایشینز کا میں کہوں گا, افغانیوں کا نہیں, صرف افغانیوں کا نہیں. تو یہ چیزیں اب کرنا یہ ہے کہ اب اس کا ہنگامی اجلاس بھی بلایا جا رہا ہے, رشیا کی طرف سے بتایا گیا یونائٹڈ نیشن کو, امریکہ بھی جی اب پتہ نہیں کیا کرنا چاہ رہا ہے. ابھی تو 15 دن پہلے اپنی فورسز نکالی, ابھی کہتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم کیا کر لیں گے. بھائی آپ لوگوں نے 20 سالوں میں کچھ نہیں کیا, 21 سالوں میں آپ کچھ نہیں کر سکے, تو ابھی کون سا تیر آپ وہاں پہ مار لیں گے. لیکن میں کہتا ہوں جی نہیں آپ کمپلیٹ کر لیجئے. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر طالبان کی حکومت بھی ہے تو ان کو بٹایا جا سکتے, وہ بھی ہماری سوسائٹی کے لوگ ہیں. ہم ان کو ظالم کہیں, جابر کہیں, کافر کہیں, جو بھی ہم ان کو کہہ دیں وہ ایک الگ بات ہے, لیکن وہ ہیں ہماری سوسائٹی کے لوگ. ہمیں ان کو بٹھانا پڑے گا, اس بات پہ مجبور کرنا پڑے گا کہ بھائی صاحب آپ دنیا میں اکیلے نہیں رہ سکتے. اگر افغانستان آپ کے ہاتھ میں بھی آ گیا, ایک افغانستان کا صدر بن گیا, ایک پرائم منسٹر بن گیا, باقی صوبوں کے گورنر اور وزیر بن گئے, لیکن افغانستان کو چلانا بھی تو ہے نا.
افغانستان آپ ایسے تو نہیں لیکن چلا سکتے کہ آج سے وہ تو 2000 سال ٹھیک پہلے ہے، جس طرح افغانستان چلتا تھا. نہیں وہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ افغانستان کو چلانا بھی ہے، لیکن فخر طالبان پہلے بھی ٹیررسٹ تھے اور ابھی بھی انہوں نے یہی ثابت کیا. پچھلے دنوں جس طرح سے انہوں نے لوگوں کو مارا ہے، لیڈیز کو بھی مارا ہے، آدمیوں کو بھی، بچوں کو بھی، انہوں نے سب کچھ وہی کیا جو وہ پہلے کرتے تھے. لیکن اس سب چیز میں کیونکہ آپ کا تعلق کے پی کے سے ہے اور ظاہر ہے پختون بیلٹ جو ہے اس کے ساتھ یہ جڑے ہوئے ہیں افغانستان کے لوگ، اور طالبان وہاں پہ نظر بھی آئے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کو کیا مشکلیں آ سکتی ہیں؟ آرزو، پاکستان کا سب سے پہلا مشکل مطلب سب سے پہلے جو مشکل تھی جس کی وجہ سے پاکستان بڑا پریشان تھا اور ابھی ہوگا، بھی تھا نہیں مطلب ہے ابھی، وہ یہ تھا کہ ریفیوجیز کا آنا وہاں سے، اور ان کا آنا جو ہوتا ہے وہ خیبر پختونخوا میں ہی ہوتا ہے، اور خیبر پختونخوا کے علاوہ بلوچستان جو پشتون بیلٹ ہے وہاں پر بھی، اور یہاں پر بھی یقیناً خیبر پختونخوا تقریباً 80% جو پشتون لوگ وہاں پہ رہتے ہیں خیبر پختونخوا میں. تو یہ دو جگہیں ہیں وہ آلریڈی جو ہے مطلب اوور لوڈڈ ہیں، ان کے ہاسپٹلز، ان کے سکولز، ان کے جتنے بھی مطلب ادارے ہیں وہ اوور لوڈڈ ہے آلریڈی، وہاں پہ اسٹاف کی کمی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو پرانا فاٹا ہوا کرتا تھا وہ اب خیبر پختونخوا کا حصہ ہے، وہاں پہ اس طرح کا انفراسٹرکچر انفارچونیٹلی ہم نے نہیں دیا 75 ایئرز میں ان لوگوں کو، کیونکہ پہلے ان کو ہم نے، کیونکہ ہم ان کو کہتے تھے علاقہ غیر. مطلب what does it mean by علاقہ غیر؟ کہ آپ کے ایک ملک کا حصہ ہے اور آپ کہتے ہیں کہ یہ علاقہ غیر ہے، یعنی غیر کا علاقہ ہے. غیر کا کس طرح علاقہ ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ آپ کے ہیں، وہ کوئی اسلام آباد میں جاب کرتا ہے، کوئی اسلام آباد میں پڑھ رہا ہے، کوئی پشاور کی یونیورسٹی میں پڑھ رہا ہے، کوئی مردان کی یونیورسٹی میں پڑھ رہا ہے، لیکن وہ کہاں کے تھے؟ علاقہ غیر. ایف سی آر جیسا قانون جو گورے نے بنایا ہوا تھا، 75 ایئرز تک وہ چیزیں چلائی آپ نے. ابھی وہاں پہ انفراسٹرکچر کی بہت زیادہ کمی ہے، اور ان کا جو آنا ہوتا ہے سب سے پہلے وہ باجوڑ آتا ہے، باجوڑ ہوتا ہے یا ممند ہے، یا پھر نارتھ اینڈ ساؤتھ وزیرستان کے علاقے ہیں، کرم ایجنسی ہے ہماری، اب تو خیر ڈسٹرکٹ کرم ہم ان کو کہتے ہیں. تو یہ مین بارڈر کے ساتھ جو ڈیورن لائن جس کو ہم کہتے ہیں، تو ان کے ساتھ یہ علاقے ہیں، اور ان لوگوں کا رشتہ داریاں بھی بہت زیادہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا آنا جانا، ان کا کاروبار ایک دوسرے کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اس وقت تورخم جو ہمارا بارڈر ہے، صبح میں نے اس پہ ٹویٹ بھی کیا تھا کہ تورخم بارڈر کو جب انہوں نے جلال آباد لے لیا طالبان نے، انہوں نے تورخم بارڈر کو بھی بند کیا ہوا ہے. پاکستان کے لیے یقیناً مسائل ہیں، کیونکہ پاکستان کی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ افغانستان سے آتی ہیں، اور پاکستان کی بہت ساری چیزیں جو ہے اس کی ایک بہت بڑی مارکیٹ جو ہے وہ افغانستان ہے، اور بڑی اچھی مارکیٹ میں کہتا ہوں، صرف عام مارکیٹ نہیں، بہت اچھی مارکیٹ ہے وہ، جو آپ سے کیش پہ آپ کو کیش دیتے ہیں اور آپ سے وہ چیز پرچیز کرتے ہیں. تو پاکستان کو تو یہ مسئلہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ تحریک طالبان پاکستان ایک خطرناک قسم کی چیز ہے، پاکستان کے لیے ایک ڈرونا خواب ہے، کیونکہ بڑی مشکل سے انہوں نے قابو کیا، لیکن اس کے بعد کل آپ نے شاید خبر دیکھی ہوگی کہ نہیں دیکھی ہوگی، لور دیر کے علاقہ ہے میدان، وہاں پہ ایلیٹ فورس کے اوپر اٹیک ہوا. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے مطلب نارتھ وزیرستان میں ایک اور اٹیک ہماری مطلب فوجی گاڑی پہ ہوا. تو یہ چیزیں یہ ایسے نہیں ہیں، ان لوگوں کی جو ہے موجودگی ہے وہاں پر، خیبر پختونخوا کے علاقوں میں ہے، بلوچستان کے کچھ علاقوں میں ہے، اور یہ اگر دوبارہ سے مضبوط ہوتے ہیں تو پاکستان کے لیے بہت بڑا مسئلہ، بہت بڑا چیلنج پیدا ہو سکتا ہے. تو پاکستان کی ان ساری چیزوں کے اوپر نظر تو ہے، لیکن اس کے لیے ابھی تک ایسا کوئی سٹیپس نظر نہیں آ رہے ہیں ہمیں کہ یار ہم کہیں کہ ہاں یار انہوں نے کوئی یہ والے سٹیپس لیے ہیں. اب بات یہ ہے کہ طالبان کو کسی طریقے سے راضی کرنا پڑے گا. 2 دن پہلے ذبیح اللہ مجاہد ان کے سپوکس پرسن ہیں طالبان کے، تو ہمارے ٹی وی چینل کے ایک شو میں وہ آ رہے تھے فرائیڈے کو. تو خیر ان کی جو بات تھی وہ میں نے سنی، تو انہوں نے بہت ساری باتیں کی کہ ہم اپنی زمین کو کسی اور کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے. سیم یہی بات ڈاکٹر نعیم کے ساتھ ہمارا انٹرویو ہوا تھا تقریباً 1 ماہ پہلے، دوحہ آفس کے سپوکس پرسن ہیں طالبان کے، انہوں نے بھی یہ بات کی. اس کے علاوہ جو جتنے بھی ان کے لوگ ہیں وہ افغانستان میں ہیں یا دوحہ میں، وہ یہ بات کیٹیگوریکلی کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے. لیکن اس کی گارنٹی کیا ہے؟ آپ زبان سے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں دیں گے، لیکن آپ کے پاس کون سے ایسے ریسورسز ہیں جس کی وجہ سے آپ اس میرے بارڈر کو آپ سیکیور کریں گے، اور آپ وہاں سے جو لوگوں کا آنا ہے وہ آپ روکیں گے، یا یہاں سے اگر لوگوں کا آنا ہے تو اس کو آپ روکیں گے؟ یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، بہت بڑا سوال ہے، یہ مطلب پاسبل نہیں ہے ایسا. لیکن پاکستان میں تو بار بار یہ بات ہوتی رہی ہے، یہ الزام ایک طرح کا ایلیگیشن لگتا رہا ہے کہ پاکستان طالبان کو سپورٹ کر رہا ہے، آج سے نہیں کئی سالوں سے، کہ وہ پیسے پکڑتا رہا امریکہ سے
वॉर ऑफ टेरर के नाम पे, और 7 जो अफगानी तालिबान है उनका देता रहा। अभी भी शेख रशीद साहब ने भी कहा कि उनकी फैमिलीज भी तालिबान की यहाँ रहती हैं, इलाज भी होता है। अभी भी हम सपोर्ट कर रहे हैं। तालिबान की तरफ से स्टेटमेंट्स भी आनी शुरू हो गई हैं। कभी वो कहते हैं कि जो लेडीज हैं वो मार्केट नहीं जा सकती अकेली, और आप तो जानते ही हैं कि आजकल के लोग किस तरह के होते हैं कि घर के लोग के कोई लेडीज के साथ जाएं तो शॉपिंग ही नहीं करने देते। ये मत खरीदो, वो मत खरीदो, ये मत लो, वो मत लो, ये तो तुम्हारे पास है, इसका क्या करोगी, मतलब इस तरह की बहुत सी फजूल की बातें मुझे भी फेस करनी पड़ती हैं। तो इसलिए मैं बता रही हूँ कि मेरे ख्याल है कि लेडीज को अकेले शॉपिंग करने जाने देना चाहिए। तालिबान को थोड़ा सा सोचना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान, चले हम जरा थोड़े सीरियस नोट पे आते हैं। पाकिस्तान मुसलसल सपोर्ट कर रहा है तालिबान को, ये सोचे बगैर कि कल को सारी दुनिया मिलके पाकिस्तान के ऊपर भी तरह तरह के इल्जाम लगा सकती है। इनका हुक्का पानी बंद हो सकता है। FATF में तो पहले ही मौजूद हैं और मजीद परेशानियां आ सकती हैं। ये डिसबैलेंस किस्म का रवैया जो है पाकिस्तान का रहा है, और इसमें जो है मेरे ख्याल है अगर ऐसे ही रहा तो चाइना भी छोड़ के भाग जाएगा। आप किस तरह देखते हैं इस चीज को? ये बात आपकी बिल्कुल सही है। पाकिस्तान के बहुत सारे फैसले ऐसे रहे हैं माजी में कि उसका नुकसान आज 50 साल के बाद, 40 साल के बाद, 30 और 20 साल के बाद हम लोग उस वक्त थे भी नहीं, और आज उसका नुकसान हम, मैं और आप जैसे लोग जो हैं हम उठा रहे हैं। तो इसमें कोई शक नहीं है। गलत पॉलिसीज, गलत डिसीजंस लेना, और वो ऐसे डिसीजन लेना जो मुल्क के मुफाद में नहीं हो बल्कि आपकी जात के लिए हो। जो आपने बात की पैसों की, तो वो पैसा किसके पास आया? क्या वो अफगानी अवाम पे लगा या वो पाकिस्तानी अवाम पे लगा? वॉर ऑन टेरर में अमेरिका क्लेम करता है कि हमने आपको 33 अरब डॉलर दिया। ठीक है, आपने 33 अरब डॉलर लिया, लेकिन उससे लोगों की जिंदगियों में कौन सी ऐसी तब्दीली आप लेके आए हो कि उससे कोई इंफ्रास्ट्रक्चर आपने बेहतर किया हो, या लोगों की तालीम पे लगाया हो, लोगों की सेहत पे लगाया हो, या किसी और चीज पे लगाया हो? तो ये चीजें नहीं हुई। एक चीज आरजू बड़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे कहूंगा, अफगान तालिबान इस वक्त, राइट नाउ जब हम बात करते हैं, उनके कुछ लोग बिल्कुल पाकिस्तान के साथ अब भी बड़े मतलब पाकिस्तान की बात मानते हैं। कुछ ऐसे हैं जो नहीं भी मानते। लेकिन पाकिस्तान ने, मैं कहता हूं कि एक गेम खेली है इस वक्त, और वो अफगानिस्तान की सरजमीन पर हिंदुस्तान के खिलाफ खेली। वो ये है कि पाकिस्तान हिंदुस्तान को किसी और तरीके से स्कोर बराबर नहीं कर सक रहा था। इस तरीके से कर रहा था क्योंकि कश्मीर वाला मसला भी पाकिस्तान के ऊपर एक अच्छा खासा प्रेशर FATF और इनका है, तो वो वाली चीज भी पाकिस्तान की तरफ से, हिंदुस्तान खुद कहता है, इनका चिनार कोर के मेजर जनरल साहब की एक स्टेटमेंट में पढ़ रहा था कुछ दिन पहले, उन्होंने कहा कि यार वो चीज उस तरह नहीं रही जिस तरह होती थी, बहुत कम है, ना होने के बराबर है। पाकिस्तान ने ये देखा जब वहां पे उनका इन्फ्लुएंस हिंदुस्तान का बहुत बड़ा और चल रहा था, और जब से अशरफ गनी साहब हुकूमत में आए थे तो हिंदुस्तान के साथ उनके ताल्लुकात वैसे ही अफगानिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में थे बहुत अच्छे, लेकिन वो मजीद ऊपर चले गए थे। तो वो पाकिस्तान को, मैं आपको सच्ची बात बता दूं कि पाकिस्तान के लिए एक बड़ी, जिसे कहते हैं कि एक तकलीफदेह चीज थी। पाकिस्तान उसको किसी तरीके से कंट्रोल करना चाह रहा था। हिंदुस्तान को, अफगानिस्तान को भी उन्होंने बहुत दफा कहा कि यार इनके कौंसलेट हैं, इनके फलां जगह पे कौंसलेट है, इनके फलां जगह पे कौंसलेट है, लेकिन हिंदुस्तान, अफगानिस्तान उनको बंद नहीं कर रहा था। अशरफ गनी साहब, भाई सीधी सी बात है, उनकी दोस्ती थी उनके साथ। वो कहते हैं कि 8 या 9 कौंसलेट थे उनके, वो 16 भी हो जाते तो शायद मैं कहता हूं कि उनको इजाजत देते। और हाँ, एक आजाद मुल्क है यार, उनकी पॉलिसी कुछ भी हो सकती है, वो मेरी मर्जी से पॉलिसी नहीं बना सकते कि मुझे अगर पसंद नहीं है तो मेरी मर्जी से बनाए। तो पाकिस्तान ने, आपने देखा होगा, ये मैंने इंडियन टीवी पे भी ये बात की थी 2 हफ्ते पहले, जब मजार शरीफ कब्जा हुआ था, और सॉरी कंदहार पहले कब्जा हुआ था, और वहां से कॉन्सुलेट का सारा कुछ सिस्टम जो है वो वाइंड अप किया हिंदुस्तान ने। मैंने उस वक्त भी कहा था कि पाकिस्तान ने पहला अपना वार किया है वहां पर। फिर उसके बाद मजार शरीफ के ऊपर बहुत बड़ा एक मजबूत होल्ड था अफगान हुकूमत का भी, प्लस वहां पे बहुत सारे हिंदुस्तान की कंपनियां काम कर रही थी। तकरीबन 1500 के करीब गालिबन लोग थे, अकॉर्डिंग टू द इंडियन मीडिया। मैं अपनी कोई सोर्स नहीं बता रहे, हिंदुस्तानी मीडिया के हवाले से बता रहा हूं। उन्होंने कहा कि हमारे 1500 लोग वहां पे वर्कर्स काम करते थे डिप्लोमेट्स के अलावा। तो वो वहां से उन्होंने वाइंड अप किया। इस तरीके से करते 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 पाकिस्तान ने उनके जितने कौंसलेट थे, इस वक्त तो गालिबन उनकी एम्बेसी, बल्कि काबुल से भी उन्होंने कुछ स्टाफ को निकाला, शायद कुछ स्टाफ उनका लिमिटेड स्टाफ रहता होगा वहां काबुल में, अगर अब निकाला है तो मुझे उसका पता नहीं है। तो उनको पाकिस्तान ने जो है बहुत ज्यादा, जिसे कहते हैं, दीवार के साथ लगाया।
لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ پراکسیز جب ہم کھیلتے ہیں اس کا کہیں نہ کہیں ہمیں اس کا رزلٹ پھر مل رہا ہوتا ہے. نفرت آپ کے خلاف پھیلتی ہے. ہندوستان بھی ایک مضبوط ملک ہے, انڈیا میں افغانستان میں ان کا بڑا انفلوئنس ہے اور ان کے بہت سارے لوگ وہاں پہ پڑھتے ہیں, مطلب اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں وہاں پہ, لوگ بہت ساری جابس کرتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں اپنا. تو جب یہ ساری چیزیں ہوں گی تو وہ ان کے اوپر کام کریں گے. لیکن فی الحال میں یہ بالکل بات اس میں کلیئر کٹ کر دوں کہ اس وقت ہندوستان کو وہاں سے پاکستان نے کیا ہے اور یہ پاکستان نے بالکل ایک گیم کھیلی ہے. لیکن مسئلہ یہ کہ اس میں افغانستان کی عوام کا کوئی قصور نہیں تھا. پاکستان اپنی گیمیں کھیلتا ہے, ہندوستان اپنی گیمیں کھیلتا ہے, لیکن بیچ میں کون مطلب زیادتی کس کے ساتھ ہو رہی, وہ ایک عام افغانی ہے, اس کا میرے خیال میں کوئی قصور نہیں تھا. پاکستان اب اپنی مطلب ڈولے بجائے گا کہ دیکھو جی ہم نے, ابھی خیر ابھی تو نہیں کرے گا, ابھی تو خاموش ہے, ابھی تو بڑا ایک جسے کہتے ہیں ریزرو قسم کی پالیسی لے کے چل رہا ہے. طالبان کے حوالے سے بھی کوئی کلیئر کٹ سٹانس نہیں آ رہا کہ جی ہم ابھی ان کا مطلب ہمارا فارن آفس کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم اپنی ایمبیسی کو مطلب جاری رکھیں گے, ان کا آپریشن جو ہے وہ جاری رہے گا, اس کو ہم کلوز نہیں کر رہے ہیں. کچھ لوگوں نے کہا کہ شاید پاکستان نے وہاں سے اپنا سیٹ اپ جو ہے وائنڈ اپ کر لیا, تو پاکستان نے پہلے بھی نہیں کیا تھا اور اب بھی نہیں کرے گا. لیکن ایک بڑی جسے کہتے ہیں کہ بڑے طریقے سے پونگ کے قدم رکھ رہا ہے. بیانات بھی بڑے جسے کہتے ہیں وہ کوئی اس قسم کے نہیں آ رہے کہ ہاں جی بس طالبان آ گئے اور ہم جا کے ان کے سامنے ناچنا شروع کر دیں. تو یہ چیز فی الحال نہیں ہے. لیکن ابھی کچھ دنوں میں جیسے ہی عبوری حکومت کی بات ہو رہی ہے کہ وہاں پہ قائم ہوگی کابل میں, تو پھر اس کے بعد کا سٹیپ شروع ہوگا کہ پاکستان طالبان کے ساتھ کس طریقے سے اپنے امور کو آگے چلاتا ہے, ہندوستان کیسے چلاتا ہے, رشیا اور چائنا کیسے چلاتا ہے, ایران کیسے چلاتا ہے, کیونکہ یہ وہ ممالک ہیں جن کے قریبی بارڈر ہیں ان لوگوں کے ساتھ. ازبکستان, قازقستان کیسے چلاتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہوگی اور ہمیں میرے خیال میں یہ پکچر جو ہے آرزو بہت جلدی میرے خیال میں ود ان اے ویک ہمیں ساری ایک کلیئر پکچر ابھی بھی کافی حد تک کلیئر ہو گئی ہے کہ طالبان افغانستان کے اوپر آ چکے ہیں. اور آپ نے خواتین کی بات کی, بالکل آپ کی بات بالکل درست ہے, صحیح ہے کہ انہوں نے خواتین کو باقاعدہ یہ کہا ہے کہ جو سرکار کے ہاں جابس کرتے ہیں, پبلک سیکٹر میں جابس کرتی ہیں, ان سب کو انہوں نے کہا کہ آپ لوگ جاب پہ نہیں جائیں گی. میرے خیال میں بالکل زیادتی ہے. یہ وہ والی دنیا نہیں ہے کہ آپ خواتین کو, بھائی آج کل مرد اور خواتین پیرلل چلتے ہیں تو سوسائٹی آپ کی تب جا کے گرو کرتی ہے اور آپ کے سارے کام ہوتے ہیں. نہ صرف مرد کر سکتے ہیں سارے کام اور نہ صرف خواتین کر سکتی ہے سارے کام. تو میرے خیال میں اس طرح کے کام طالبان کے امیج کو, ویسی امیج اچھا نہیں ہے. سیدھی سی بات ہے. آپ نے بات کی مطلب مختلف قسم کے واقعات کی جو پچھلے 1 مہینے میں ہوئے, اس طرح پوری دنیا بول رہی ہے, انڈین میڈیا بول رہا ہے, پاکستان کا میڈیا کسی حد تک بول رہا ہے, بہت کلیئر کٹ تو خیر نہیں بول رہا لیکن کسی حد تک بول رہا ہے. باقی انٹرنیشنل میڈیا ان کے اوپر کچھ چیزوں کو رپورٹ کر رہا ہے. تو یہ چیزیں امیج بجائے بہتر کرنے کی وہ مزید اپنے امیج کو خراب کریں, کیونکہ لوگوں کے دلوں میں آرزو وہی 96 والا ڈر, وہی 2001 والا ڈر لوگوں کے دلوں میں بہرحال موجود ہے. انہوں نے اعلان تو کر دیا کہ ہم نے عام معافی دے دی ہے. جو ہے فوج والے ہیں وہ بھی اپنے گھروں کو چلے جائیں, جو سرکار کے ہاں کام کرتے ہیں وہ بھی اپنے گھروں کو چلے جائیں, اور بڑا ایک, لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے. تو تھوڑا سا ان کو ان چیزوں کے حوالے سے بھائی آپ بندوق کے زور پہ آپ کتنے دن قابو کر لیں گے؟ افغانستان کی 3 کروڑ کی پاپولیشن کو 1 دن 2 دن 3 دن ہفتہ 10 دن کسی نہ کسی طریقے سے وہ فرسٹریشن آنا بڑھنا شروع ہو جاتی ہے اور وہ چیزیں خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو میرے خیال میں اگر ان کی حکومت یہ بناتے بھی ہیں تو کہیں کہ بھائی ہم اپنا کام کریں گے, ہم افغانستان کو پرامن افغانستان بنا دیں, لوگوں کی زندگی اچھی کر لے. لوگوں کو یہ کہنا کہ یار آپ برقع پہن لو, لوگوں کو یہ کہنا کہ یار آپ اسکول نہ جاؤ لڑکیوں کو, یا خواتین کو کہنا کہ آپ جابز نہ کرو, یہ میرے خیال میں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ فضول بکواس ہے. میں کہتا ہوں کہ بالکل نہیں کرنی چاہیے. نہیں, یہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور اسی طریقے سے ہم اپنا جیسے آخری میں یہی بات کریں گے کہ جیسے دوبارہ ہم آتے ہیں کہ جو بھارت کا آج منایا جا رہا ہے یوم آزادی اور انڈیپینڈنس ڈے, تو ایک دوسرے کے خلاف اس طرح کے غلط طریقے سے گیم کھیلنے اور وہ کرنے ہمیں بند کرنے ہوں گے. ہمیں ایک اچھے پڑوسی کی طرح رہنا ہوگا. طالبان ہر ایک کا مسئلہ ہے, کوئی بھی طالبان کے آنے سے خوش نہیں ہے, نہ پاکستان اور نہ ہی بھارت نہ ہی کوئی اور. تو ہمیں اس وقت مل کر کوئی اسٹریٹجی بنانی چاہیے جس سے اس سچویشن پہ جو ہے وہ کنٹرول کیا جا سکے, اس کو ٹھیک سے ہینڈل کیا جا سکے. دوسرا لاسٹ میں ایک چیز میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, مگر کہ مجھے تو خیر بہت برا لگتا ہے, پاکستان میں ہر سال
15 अगस्त को ये यौम स्याह के तौर पे मनाने का ब्लैक डे अनाउंस कर दिया जाता है, जो एक बहुत ही शर्म की बात है कि आपके एक पड़ोसी मुल्क, जिसमें से आप खुद उसी मुल्क में से निकल कर बने हैं, और ये आप इस बात से ना इनकार कर सकते हैं, ना आप अपनी हिस्ट्री को चेंज कर सकते हैं। तो आप उसमें जो है बजाय इसके कि हम उनको मुबारकबाद देते आज कि आज उनका इंडिपेंडेंस डे है, और हम उनको कुछ अच्छी विशेस भेजते, कुछ अच्छे टर्म्स बनाने की कोशिश करते, उसके बजाय पाकिस्तान में एज यूजुअल आज भी ब्लैक डे अनाउंस किया गया है गवर्नमेंट की तरफ से, और इसी तरह की उल्टी सीधी बातें की जा रही हैं जो हमेशा से की जाती हैं, और यही चूरन बेच बेच कर इन लोगों ने अपने घर खड़े कर लिए हैं, वो भी यूरोप और अमेरिका में। लेकिन आम पब्लिक जो है उसके ना तो दिल में कोई नफरत है भारत के लिए, और ना ही कोई इस तरह का वो ब्लैक डे या कुछ मना रही है। आप क्या कहेंगे कि कहाँ पे जाकर इस चीज को रोकना चाहिए? कम से कम सोशल मीडिया पे, दूसरे प्लेटफॉर्म पे, जो बाकी मीडिया तो आपको पता है मेन मीडिया तो कंट्रोल में है गवर्नमेंट के एस्टेब्लिशमेंट के, लेकिन ये अभी फिलहाल ये मीडिया भी वो कंट्रोल नहीं कर पाए हैं। वैसे प्लानिंग तो चल रही है, लेकिन मुझे लगता नहीं कि कर पाएंगे, क्योंकि फवाद चौधरी साहब को हर तरफ से इनकार ही आ रहा है, चाहे वो PMLN हो या पीपल्स पार्टी हो। तो आज आप लास्ट में अगर कोई मैसेज जो हमारे जितने इंडियन दोस्त हैं उनके लिए। एग्जैक्टली बिल्कुल हिंदुस्तान के हमारे दोस्त हैं, मैंने आपको बताया कि मैंने मुबारकबाद दी और खुले दिल के साथ दिए। यार मैं कहता हूँ मुझे हिंदुस्तान मुर्दाबाद से हिंदुस्तान मुर्दाबाद नहीं हो सकता, ये हम जो मर्जी कह दे, या पाकिस्तान को मुर्दाबाद कहने से या पाकिस्तान को जिंदाबाद कहने से ये नहीं होगा, काम करने से ये सारी चीजें होंगी। लेकिन दो चीजें मैं यहाँ से शेयर कर लूं आरजू आपके साथ। एक कल दारुल उलूम देवबंद है हिंदुस्तान के अंदर, उन्होंने मिलके मतलब वहां के जो स्टूडेंट्स थे और जो वहां के उनके टीचर्स थे, उन्होंने मिलकर पाकिस्तान के झंडा जलाने की एक तकरीब मुनक्किद की थी कल। वो वीडियो मैं कहता हूँ यार, और वहां पे उन्होंने कहा जिंदाबाद जिंदाबाद हिंदुस्तान, जिंदाबाद मुर्दाबाद मुर्दाबाद पाकिस्तान। मैं उस वीडियो को यकीन करें मैंने आज सुबह 2 दफा देखा। मैंने कहा यार इस चीजों से हम कब निकलेंगे? फिर उसके बाद मोदी जी की तरफ से इंडी टीवी की ट्विटर हैंडल पे मैंने देखा कि यार एक हॉरिबल डे है 14 अगस्त, पार्टीशन इज हॉरिबल, इस तरह की कोई कंप्लीट मेरे पास स्टेटमेंट नहीं है, लेकिन ये मैंने ट्विटर से उनकी इंडी टीवी की उससे वेबसाइट से देखी, और उसके ऊपर कल पाकिस्तान ने अपना एक स्टेटमेंट भी दिया था कि जो PM मोदी जी की तरफ से एक मतलब जारी किया गया बयान। मेरे ख्याल में इन चीजों से कुछ नहीं बनना। हिंदुस्तान एक हकीकत है दुनिया की, इसमें कोई शक नहीं है। पाकिस्तान एक हकीकत है दुनिया की, इसमें कोई शक नहीं है। जैसा भी मुल्क है, एक मुल्क है। हमें मैं एक सेकंड फखर आपको थोड़ा सा बताना चाहूंगी। जो प्राइम मिनिस्टर मोदी की जो मोदी जी की जो थी ट्वीट, वो मैंने देखी थी। वो उन्होंने सच हम अगर किसी चीज को नेगेटिव लेना चाहें तो हम ले सकते हैं, हम किसी भी चीज को नेगेटिव बना सकते हैं, लेकिन मुझे उनकी जो स्टेटमेंट थी वो नेगेटिव इसलिए नहीं लगी कि उन्होंने एक बात की थी पार्टीशन के दौरान 1947 में जो कुछ हुआ, कई लोगों की जाने गई, कई लोगों को लोग जो थे वो घर से बेघर हो गए, बहुत से लोग अपाहज हो गए, मारे गए, ऐसा हजारों लाखों की तादाद में हुआ। उन्होंने उस चीज को मेंशन किया था कि पार्टीशन को हम उस 14 अगस्त को हम उसमें याद करते हैं 47 को, कि उसमें ये हादसे हुए थे। तो जाहिर है आप किसी के, अगर हमारे से कोई बलूचिस्तान ले ले इसी तरीके से जैसे पाकिस्तान बना था, तो क्या हम सारी जिंदगी उस तकलीफ को याद नहीं करते रहेंगे? तो मेरा ख्याल है कि इतना ज्यादा यहाँ पे इमोशनल होने की जरूरत नहीं थी। उन्होंने कोई ऐसी खास चीज मेंशन नहीं कर दी थी जो ना हुई हो, अपनी तरफ से कुछ नहीं कहा था। उन्होंने सिर्फ यही बताया था अपने ट्वीट में कि ये हादसे हुए थे, लोगों की जाने गई थी, इसलिए उनको था कि हम इसको एक हादसे के तौर पे याद कर रहे हैं। देखिए वो तो मैंने कहा ना कि, लेकिन वो हमारा इंडिपेंडेंस डे था 14 अगस्त। उनको बेशक वो हादसे के तौर पे वो सेलिब्रेट करना चाहते हैं, इसे ब्लैक डे सेलिब्रेट करना चाहते हैं, कोई किसी को नहीं रोक सकता। नहीं, एक आजाद मुल्क है। मैंने कहा कि पाकिस्तान का फ्लैग वहां पे जलाया गया, ठीक है भाई, उनकी अपनी मर्जी। अगर उनको मतलब तस्कीन इस बात से होती है कि यार वो पाकिस्तान का फ्लैग जला ले, तो यार मैं 2 भेज दूंगा, 2 और भी जला ले। मकसद मेरा पाकिस्तान में यहाँ भी होता है, बहुत होता है। मैं वही उसी पे आ रहा हूं। मैं फ्लैग ढूंढ रही थी, तो आपको याद है आप ही ने कहा था कि जो जलाते हैं उनसे पता करें जाकर। एग्जैक्टली मैं यही बात कर रहा हूं।
کہ یار ہندوستان کا جھنڈا جلانے سے یا مودی جی کی, میں نے اس دن بھی آپ کے شو میں یا پتہ نہیں کسی اور شو میں بات کر رہا تھا, میں نے اپنے ٹی وی شو میں بات کی کہ یار آپ نے مودی جی کی وہ 5 اگست کو آپ نے ایک تصویر لگائی سرینا ہوٹل کے پاس, اور اس کے اوپر آپ نے مطلب اس کو وہ جسے کہتے ہیں کہ وہ ڈریکولا والا وہ ٹچ دیا ہوا تھا. یار ان چیزوں سے کام نہیں ہوتا. آپ, میں نے کہا نا, کھلے دل سے ایک دوسرے کو تسلیم کیا جائے, میرے خیال میں بہتر چیزیں ہو سکتی ہے. اور ہاں, آپ نے چورن کی بات کی, یقین کریں بالکل چورن بکتا ہے. اگر ہندوستان مرد آباد کا آپ نعرہ لگاتے تو چورن زیادہ بکتا ہے, لیکن اگر آپ کہتے نہیں یار ہندوستان نے تو یہ چیز اچھا کیا, کہتے دیکھیں یہ کہیں سے پیسے اس نے لے لی. بے شک آپ ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک ہندوستانی روپے جو ہے نا پاکستان کے 2 روپے بنتے ہیں, یعنی میں کہتا ہوں 2 روپے بھی آپ کو کوئی نہ دیتا ہو, لیکن اگلوں کو ہوتا ہے کہ یار یہ جو ہے نا, یہ کہتے ہیں یار ہندوستان سے ان کے پیسے آتے اس لیے ہندوستان کی واہ واہ کرتے ہیں. تو میں یہی کہتا ہوں, میں کھلے دل کے ساتھ کہتا ہوں, یقین کریں بغیر کسی لگی لپٹی کے, کہ یار جو چیزیں ان کی اچھی ہیں وہ اڈاپٹ کر لینی چاہیے, ہمیں ان سے سیکھنا چاہیے. ہمیں جو ہماری اچھی ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ ہم سارے بہت کوئی دودھ کے دلے ہوئے نہیں ہیں. پاکستانی ایکسٹریمزم بھی بہت ہے, ریلیجیس ایکسٹریمزم بھی بہت ہے, مائنورٹیز کے مسائل بھی بہت ہیں, بے شمار ہیں. لیکن جو اچھا کرتے ہیں اس کی تعریف کرو, جو برا کرے اس کے اوپر ذلیل کرو, کہ وہ لوگ, ہم تب میرے خیال سدھریں گے نا. مائنورٹیز کے اوپر ہم کرتے لیکن اب جا کے آج کپل دیو کی ایک ٹویٹ آئی ہے کہ اس دفعہ ہمارے ساتھ لوگ بہت کھڑے ہوئے, مجھے خوشی ہوئی. میں نے کہا یار شکر ہے کہ یار مطلب کوئی تھوڑا سا لوگوں کے اندر چینج آیا, اور یہ آنا چاہیے, اور یہ تب آئے گا جب ہم اس کے اوپر مطلب اسٹرکٹ قسم کا سٹینڈ لیں گے, اور ہم اس کے اوپر شپ نہیں کریں گے. ہم کلیئر کٹ بات کریں گے کہ بھائی صاحب آپ کو اگر اپنی مسجد عزیز ہے تو وہ مندر بھی اسی طرح ان کا مذہبی عبادت گاہ ہے, وہ ان کو عزیز ہے. آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ ان کی بے حرمتی کریں اور وہاں پہ جا کے ان کی مورتیوں کو توڑے اور وہاں پہ اللہ اکبر کی چانٹنگ کر لے, یہ غلط ہے. تو یہ چیزیں تب جا کے صحیح ہوں گی. میں یہی اپنے ہندوستان کے دوستوں سے بھی میں بات کرتا ہوں, میں کہتی یار جب یہاں وہاں پہ کچھ غلط ہوتا ہے, کسی مائنورٹی کے ساتھ ہوتا ہے, میں کہ یقین کریں آپ کر کے دیکھ لیں, آپ کو اندر سے بھی ایک سکون ملے گا دل کو, اور سیکنڈ یہ کہ معاشرے کے اندر, آپ کی سوسائٹی کے اندر ایک چینج محسوس ہوگا, آہستہ آئے گا لیکن آئے گا. تو بلیک ڈے بنانے سے ہم ہندوستان کا بلیک ڈے 1 دن منائے یا 10 دن منائے, ہندوستان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم ان کے 200 جھنڈے جلا دیں یا کوئی جھنڈا نہ جلا دیں, اس سے بھی کوئی ان کو فرق نہیں پڑتا. ہمیں مبارکباد دینی چاہیے. مٹھائیوں کی کل انہوں نے ہمارے بارڈر کے اوپر انہوں نے مٹھائی, ہمارے جو وہاں پہ فورسز کے لوگ ہوتے ہیں, وہ تصویر میں نے شیئر کی, مجھے انتہا کی اچھی لگی کہ انہوں نے بڑے زبردست قسم کے گفٹ جو ہے مٹھائی کے باسکٹس بنا کے اور وہ پاکستان کو دیے. تو اس طرح کا ایکسچینج بھی ہو رہا ہے, ایسا نہیں ہے, ایمبیسیز کے تھرو ہو رہا ہوتا ہے, اور ہونا بھی چاہیے. آج ان کا ہے تو ہمیں بالکل ان کو دینا چاہیے. واگا بارڈر پہ یا جو کشمیر کے ساتھ ہمارے بارڈر لگتے ہیں, بالکل اور کھلے دل کے ساتھ یار ہمیں کہہ دینا چاہیے بھائی, ایک میں نے کہا نا کہ حقیقت ہے, اور ہمارے جیسے لوگ رہتے ہیں یار, بارڈر کی لکیر ہم نے کھینچی 1947 سے, تو اس کا کیا مطلب ہو گیا کہ ہم الگ ہو گئے؟ ہم ایک جیسے لوگ ہیں, بات ہماری ایک جیسی ہے, زبان ہماری ایک جیسی ہے, شکلیں ہماری ایک جیسی ہیں. ہاں ہو سکتے ہیں مذہب وہاں پہ بھی کوئی مسلمان ہوگا, کوئی کرسچن ہوگا, کوئی ہندو ہوگا, کوئی جیوز ہوگا, پاکستان میں بھی ہے, بنگلہ دیش میں بھی ہوں گے یقینا, تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور ہم آج سے ہی اس کہنا چاہیے پازیٹیو باتوں کو لے کر آگے بڑھیں گے, اور ہم پوری کوشش کریں گے کہ جتنا ہم کر پائیں, جتنی ہماری طاقت ہوگی, جتنا ہم کر سکیں گے, کہ دونوں طرف کے لوگ جو ہیں اور دونوں طرف کی گورنمنٹس کو ہم کہتے رہیں کہ جی آپس میں دوستی کر لیجئے, تھوڑا بہت ایک دوسرے کو برداشت کیجئے. سب آپ کی مرضی کے تو نہیں ہوتے, تو بالکل کچھ باتیں پاکستان کو اپنی چھوڑنی پڑیں گی اور کچھ بھارت کو بھی برداشت کرنا پڑے گا. لیکن جانے سے پہلے فخر, آخری میں یہ بتاتی چلوں, ہمارے جتنے سبسکرائبرز اور جتنے ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں, کہ سنی دیول جی کے ساتھ کوئی جو ہے وہ سمجھوتا نہیں ہونے لگا. کوئی ان کو, میں نہ اس چیز سے نہیں ہٹوں گی کہ وہ ہمارا ہینڈ پمپ واپس کریں, اور جب تک ہینڈ پمپ واپس نہیں ہوگا, ہم بھارت کے لائن آف کنٹرول پہ جو ہے پاکستان کو میں کہتی ہوں کہ جی فائرنگ شروع کر دیں دوبارہ سے. بہت ہو گیا سیز فائر, اس لیے کہ یہ آئے, اگر آپ خود جانتے ہیں کرتارپور کوریڈور تک آئے ہیں سنی دیول جی, اور ہمارے یہاں سے مفت کی روٹیاں بھی توڑ کر گئے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمارا ہینڈ پمپ انہوں نے ابھی بھی واپس نہیں کیا. اور ان کا جو سٹاف ہے وہ بس کیا کرتا ہے کہ جی تاریخ پہ تاریخ, تاریخ پہ تاریخ, تاریخ پہ تاریخ. تو یہ
और 2.5 मुझे किलो का लग रहा हाथ है लेके वो घूम रहे लेकिन हैंडपंप वापस नहीं कर रहे। नहीं है ठीक तो मतलब बड़े माशाल्लाह बड़े बड़े जबरदस्त किस्म के मजबूत आदमी। मैंने तो उनके छोटे भाई बॉबी देओल की बहुत सारी मूवीज देखी है, लेकिन सनी देओल साहब की मैंने कम देखी है। लेकिन यकीनन एक सेलिब्रिटी है बहुत बड़ी, तो मैंने देखा और बड़े मुझे मतलब बड़े पसंद है, बड़े मतलब मैं मिला कभी नहीं हूँ, लेकिन मुझे ह्यूमन बड़े अच्छे लगते हैं वो सनी देओल साहब। तो मुझे लगता है कि वो पता है आरजू, वो आप कह रहे हैं कि वाघा बॉर्डर और ये करतारपुर, मुझे लगता है कि वो इस्लामाबाद छोड़ के जाएंगे और फिर ऐसे नहीं करेंगे। मेरे ख्याल इस्लामाबाद के सारे सेक्टरों में ना वो हैंडपंप लगाएंगे कि यार चलो लोग पानी भी पीते रहेंगे और मेरी ये चीज भी खत्म हो जाएगी कि यार इस्लामाबाद में वैसे ही पानी का ड्रिंकिंग वाटर का इशू आता है। तो उन्होंने मुझे लगता है कि इतने हैंडपंप्स लगा देने ने कहेंगे कि यार कोई ये लोग जो है ना ये सारी जिंदगी ना बोल सके कि यार मैं एक हैंडपंप पाकिस्तान से लेके गया था, मैंने 200 लगा के दे दिया, ले जाओ शाबाश। बिल्कुल सही बात है और उनको करना भी यही चाहिए। लेकिन खैर ऐसी कोई बात नहीं। उनके जो उनके फादर हैं जो उनके धर्मेंद्र जी, उनकी भी हम बहुत फैन हैं। उनकी फिल्म शोले हमने देखी है और शोले फिल्म के आगे क्या बात करें, जबरदस्त किस्म की। तो और उसमें बल्कि वो अमिताभ बच्चन जी जो उनका धर्मेंद्र जी का रिश्ता लेके गए थे, वाह वाह वाह, उस सीन का तो कोई जवाब ही नहीं है। तो वो मुझे तो जुबानी याद है सारे डायलॉग। लेकिन मुझे बात तो सारी वो वाला ये जो टंकी पे चढ़ा होता है एक बंदा और पता नहीं उनके बिल्कुल गड्डी यही के थे अंदर जी, से क्या इनके फादर थे वो। बिल्कुल फखर वो इन्हीं के फादर थे जो टंकी पे चढ़ गए थे। लेकिन सनी देओल जी, मैं आपको आज कह रही हूँ 15 अगस्त के दिन कि प्लीज आप हैंडपंप वापस कर दीजिए, वरना अगली जंग आप जानते हैं कि फिर इस हैंडपंप पे होगी। और इमरान खान साहब तो वैसे ही यूनाइटेड नेशन में भाषण देने के शौकीन है, उन्होंने वहां जाके ये भी कह देना है कि जी ये लोग तो हमारे हैंडपंप उखाड़ के ले जाते हैं, वापस नहीं नहीं करते। प्ले कार्ड यूनाइटेड नेशन के बाहर हम लोग खड़े होंगे और हमने प्ले कार्ड उठा रखे होंगे किस चीज के, हैंडपंप के। लोग कहेंगे यार ये कौन आए हुए, कौन सा अब ये होने वाला मुझे लग रहा है। बिल्कुल अब यही होने वाला है। और जब तक मैं हूं और मेरे अपनी लाइफ में ये हैंडपंप वापस लेकर रहूंगी और इसको हम छोड़ने वाले बिल्कुल भी नहीं है। तो इसलिए बिल्कुल सही है। सब लोग तैयारी पकड़ लें। और दूसरा मैं यही कहूंगी, हम बहुत दिन से फखर इस चीज पे बात कर रही हूँ मैं, लेकिन हैरत की बात ये है कि मतलब सनी देओल जी के ऊपर जो है वो कोई असर ही नहीं होता है। मतलब अजीब लोग हैं, इनको सुनाई, मैं ये नहीं नहीं हो मानती कि जाएगा, उनको अभी तक हो पहुंचा। जाएगा। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए ये हैंडपंप उखाड़ रहे हैं, ये सबूत है हमारे पास। नहीं हमारे पास वीडियो मौजूद है ना, ये देखिए ना, हिंदुस्तान ये हमसे वीडियो कहता है आप है। लोग के पास सब नहीं, वो हिंदुस्तान अक्सर ये हिंदुस्तान के हमारे दोस्त कहते हैं कि यार ये आप लोग के देखिए पास सबूत नहीं है, तो ये तो वीडियो सबूत है मेरे ख्याल में। अब बिल्कुल। इनको ये और बात मान लेनी चाहिए। ये देखिए ये भी हमारे पास इनकी पिक्चर मौजूद है। बिल्कुल और ये बिल्कुल वीडियो जो बिल्कुल मैंने बिल्कुल। आपको दिखाई वो भी सबूत के तौर पे सीसीटीवी हमारे की पास फुटेज है। हमारे पास मौजूद है जिस वक्त वो काट रहे थे। मेरा मेरा ख्याल है कि बिल्कुल मेरा ख्याल है कि ये हमको सीएनएन और बीबीसी को दे देना चाहिए इंटरनेशनल लेवल पर। जब तक ये बात नहीं उठाई जाएगी, हिंदुस्तान ने सुधरना नहीं है, उसने हमारा हैंडपंप वापस नहीं करना और सनी देओल जी ने यूनाइटेड तो नेशन बिल्कुल को ही नहीं खत भी करना। दिखते हैं, यूनाइटेड नेशन को भी खत दिखते हैं, और यहाँ पे जो इंडियन हाई कमिश्नर साहब हैं उनको भी हम खत लिख हम्म देते हैं कि भाई हम आपके थ्रू प्रॉपर चैनल हम आ रहे हैं कि हमारा हैंडपंप जो है वो लेके गए हुए हैं, अब उनसे बात कर लें, या फिर मोदी जी को भी डायरेक्ट उनमें मतलब CC2 मोदी जी कर लेंगे और अमित शाह साहब को कर लेंगे और जो दूसरे उनके लोग हैं उनको कर लेंगे कि भाई ये आपका बंदा है और हम्म हिंदुस्तान का और इस तरह का इसने काम किया हुआ, तो आप भाई मेहरबानी कर दे, अगर ये वापस कर दे तो बिल्कुल। आपकी मेहरबानी। नहीं, मेहरबानी क्यों, मेहरबानी उस वक्त होती है अगर शुरू में इन्होंने दे दिया होता। अब तो मैं कितने शोज इसी चीज पे बना चुकी हूँ, लेकिन मजाल है यार जो असर हुआ। असल में और ना ये और मैंने फखर फखर एक सेकंड, ये वही है जो कहते हैं ना कि दूध मांगो खीर देंगे। ये भी मेरी समझ में नहीं आता भाई, दूध मांग रहे तो खीर क्यों दोगे? मतलब हमें खीर नहीं हमें तो खानी, दूध ही हमें चाहिए चाय होगा। बनानी है, चाय बनानी है, कॉफी बनानी है, दूध मांगो खीर देंगे। ये भी अजीब कोई तमाशा है। ये भी सनी देओल जी का ही डायलॉग है। खैर हम चलते हैं और आप सबसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मुझसे तो आप जैसे थैंक यू। जानते हैं, देखें गिलास वैसे का वैसे 5वां गिलास पिया ही नहीं जा रहा। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और फखर के चैनल को भी बहुत शुक्रिया। थैंक यू। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, टेक केयर।